अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। ड्रॉप सीन हो गया। हुकूमत ने जो कुछ भी किया था वो सब रिवर्स हो गया। एक बहुत बड़ा फैसला सामने आया और इसकी बहुत अहमियत इसलिए भी है कि ये 8 के 8 जजेस का मुत्तफिका फैसला है। एक तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस वक्त जो वाज़िया तौर पर इख्तलाफात थे जजेस की जो तकसीम थी, उसमें एक चीज़ तो ये सामने आई है कि उमर अता बंदयाल साहब के पास इस वक्त भी अक्सरियत मौजूद है। और उसके साथ साथ ये हुकूमत का जो एक प्लान था जजेस की अंदर तकसीम पैदा करने का, चीफ जस्टिस के इख्तियारात को ख़त्म करने का, 3 रुकनी कमेटी को मुंतकिल करने का, वो सब दबड़दुस हो गया है। और हुकूमत को बिल्कुल चीफ जस्टिस को ने उसके पार्लियामेंट के अंदर, उनके घर के अंदर घुस के मारा है। इससे आपको अंदाज़ा होना शुरू हो जाएगा, जैसे मैं आप इसके आगे डिटेल्स आर्डर की कुछ नुकात आपके सामने रखूँगा कि हुकूमत को घर भेजने का इंतज़ाम किस हद तक हो चुका हुआ है। पहले इसका इम्पैक्ट आप देख रहे हैं कि जिस तरह से ये बिल बनाया गया। आज हमने आपको डिटेल से बताया था, मैंने जो पहले वीडियो की थी उसमें मैंने आपको वजह बता दी थी कि आज ये ऑर्डर मुअत्तल हो जाएगा। ये आज इसके शॉर्ट ऑर्डर में इस बिल को अदालत मुअत्तल कर देगी। और उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि अगर ये बिल इंटैक्ट रहता है और सुप्रीम कोर्ट इसको मुअत्तल नहीं करती तो 8 रोज बाद इसने कानून बन जाना था और उसके बाद काजी फाइजी साहब और जस्टिस सरदार तारक मसूद साहब अपनी अदालत लगा सकते थे। इसमें चीफ जस्टिस से जो बेंच बनाने का इख्तियार था वो छिन जाता और एक नया क्यास जन्म ले सकता था। तो इस क्यास को ख़त्म करने के लिए आज 8 मेंबर बेंच बैठा, हंगामी बुनियादों ने के ऊपर उन्होंने इस केस को टेकअप किया, इसकी समाअत की। इम्तियाज़ कुरैशी ने बड़े अच्छे दलाइल दिए और उस दौरान ही हमने आपको बता दिया था कि ये बिल आज मुस्तरद होने जा रहा है। तो एग्जैक्टली जो शॉर्ट ऑर्डर आया है 8 सफ़ात का, उसमें ये बिल मुस्तरद हुआ है। और ये सबसे मज़े की बात ये कि ये 8-0 से मुस्तरद हुए, 8 के 8 जजेस का ये ख्याल है कि ये बिल गैर कानूनी है, इसको नहीं बनना चाहिए। अब 2-3 चीज़ें आप देख लें। एक तो उन्होंने कहा कि ताहुक्म सानी इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी। ये सदर के पास दस्तखत करने के लिए ये मामला जाए या ना जाए, सदर इसके ऊपर दस्तखत करें या ना करें, हर दोनों सूरतों के अंदर ये बिल जो है वो मुअत्तल तस्वर होगा। ये बहुत बड़ा अपसेट है इस वफाकी हुकूमत के लिए। और इसका जो मेन जो ऑर्डर है उसका जो एक पोर्शन है वो मैं आपको बता देता हूँ। दिस मूवमेंट दैट द बिल रिव्यूज द एसेंट ऑफ द पार्लियामेंट और इज द केस मे बी it deemed that such asset has been given, then from that very moment onwards and till further orders, the act that comes into being shall not have take or be given any effect nor be acted upon in any manner. तो बात वाजे हो गई है। चीफ जस्टिस साहब ने जो एक लकीर खींच दी है, लकीर ये खींची है उन्होंने कि हुकूमत ने जो ये एक्ट बनाया ये गैर कानूनी है। और इसमें जो 8 के 8 मुअज़्ज़ज़ जज हैं जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद भी हो रही है कि वो आइन के साथ क्यों खड़े हैं, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, उनके ऊपर तनकीद की जा रही है कि ये इस बेंच का कैसे हिस्सा बन सकते हैं, इनको तो इस बेंच का हिस्सा नहीं होना चाहिए था चूंकि ये इनका अपना मामला था। तो भाई ये चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की ज़ात का मामला नहीं है, ये एक चीफ जस्टिस के इख्तियारात का मामला है। उमर अता बंदयाल सितंबर में चले जाएंगे। जो बात है वो आइन की और रसूल की है। उसके बाद जस्टिस एजाजुल एहसन थे, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब थे। इन तीनों जजेस के ऊपर बहुत सख्त तनकीद होती है। फिर जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी थे, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर थे, जस्टिस आशा ए मलिक थी, जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी और जस्टिस शाहिद वहीद। ये 8 के 8 जजेस इस बात के ऊपर मुत्तफिक हो गए कि हुकूमत ने जो बिल ये एक्ट बनाया ये गैर कानूनी है। 3 चीज़ें इससे आपको समझ आएंगी। एक तो जो हुकूमत का इलेक्शन को डिले करने का मंसूबा था वो भी फ्लॉप हो गया। इसके साथ साथ जो हुकूमत का चीफ जस्टिस के हाथ पांव बांधने का और अदालत के ऊपर हमले का मंसूबा था, इसको ऐसा जबरदस्त जवाब दिया चीफ जस्टिस ने कि वो पार्लियामेंट के अंदर घुस गए और उनको उनके घर के अंदर घुस के मारा है। और ये पाकिस्तान की हिस्ट्री की शायद पहली एग्जाम्पल होगी कि एक ऐसा जो एक्ट है जो अभी कहीं इम्प्लीमेंट ही नहीं हुआ था, कहीं आया ही नहीं था रुए जमीन के ऊपर, और उसको हलाक कर दिया। वो उसको आने ही नहीं दिया, वो कानून अभी बना ही नहीं था लेकिन उसके बावजूद उसको मुअत्तल कर दिया। तो ये बहुत बड़ी शर्मिंदगी है इस हुकूमत के लिए। और फिर इसके साथ साथ जो इलेक्शन को पैसे देने का मामला था, जो इलेक्शन को रोकने का मामला था, वो भी आज बड़ी हद तक वाजे हो गया।
کہ اس آرڈر کے اندر ایک تو انہوں نے کھل کے لکھا کہ جو بنیادی حق ہے ان میں سے ایک آزادی اظہار رائے ہے، اس کے ساتھ ساتھ عدلیہ کی آزادی بھی بنیادی حق ہے، اور یہ جو بل ہے یہ عدلیہ کی آزادی سے متصادم نظر آتا ہے۔ اس کے اندر اس کے جو 14 پیراگراف ہیں اس شارٹ آرڈر کے، اور 15ویں میں جو ہے وہ انہوں نے نوٹسز جاری کیے ہیں، اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس جاری کیا ہے، سیاسی جماعتوں کو، پاکستان مسلم لیگ نون کو، پاکستان پیپلز پارٹی کو، پاکستان تحریک انصاف کو، JUI کو، جماعت اسلامی کو، عوامی نیشنل پارٹی کو، متحدہ قومی موومنٹ، بلوچستان عوامی پارٹی کو، اور مسلم لیگ کیو، ان ساری سیاسی جماعتوں کو بھی نوٹسز ہوئے، اور کہا گیا کہ ہم ان کو بھی سنیں گے، لیکن 2-3 چیزیں دیکھ لیں، ان کو ظاہر ہے سپریم کورٹ سنے گی، لیکن یہ معاملہ جو ہے نا، اب جو حکومت نے ایک گڑھا کھودا تھا سپریم کورٹ کے لیے، اس میں وہ اس گڑھے میں خود ہی آ گئی ہے۔ تو اس ایکٹ کے مسترد ہونے سے جتنی بھی ایفرٹس لگائی گئی تھیں، جو حکومت کا آسرا تھا سپریم کورٹ کو مینیج کرنے کا، اس کے اختیارات چھیننے کا، وہ سب تہس نہس ہو گئے۔ اور آج ایک ڈیولپمنٹ یہ بھی ہوئی کہ جو قومی اسمبلی کے اندر جو الیکشن کمیشن کو 21 ارب کی جو گرانٹ دینے کا معاملہ تھا، اس کو بھی مسترد کیا گیا کثرت رائے سے، فائنینشل کمیٹی کی طرف سے جو سفارشات تھی ان کی روشنی میں بھی۔ اور پھر اب کل جو ہے وہ ایک بڑا امپورٹنٹ اجلاس ہونے جا رہا ہے، جس میں فوج بھی ہوگی، جس میں حکومت بھی ہوگی، ان کیمرہ سیشن ہوگا۔ اپارٹ فرام دیٹ وہ ایک طرف ہو، لیکن سپریم کورٹ نے جو اپنے حدود کے اندر مداخلت تھی اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا، اور یہ جو 14-15 جو پیراگراف ہے، اس کے ایک ایک لفظ پڑھنے لائق ہے کہ کس طرح انہوں نے اس کو سسپینڈ کر دیا اس آرڈر کو، اور اب یہ آرڈر صدر کے پاس جائے یا نہ جائے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر حکومت کیا موقف اپناتی ہے۔ حکومت اس کے اوپر جو مرضی موقف اپنائے، ان کے پاس 2 ہی آپشن ہیں، وہ کورٹ کا حصہ بنیں یا کورٹ سے بائیک آؤٹ کریں۔ اگر وہ کورٹ کا حصہ بنیں گے تو بھی ان کو جوتے پڑنے، یہ بل تو مسترد ہو گیا، اور یہ بات اسی طرح ہی آگے چلے گی، چونکہ چیف جسٹس عمر عطا بنیال کسی صورت یہ چیز افورڈ نہیں کر سکتے کہ ان کے گھر کے اندر گھس کے تخریب کی جائے۔ اور آج کی ایک خبر یہ بھی ہے کہ جب آج تمام ججز جب اکٹھے تھے سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر، تو اس میں کچھ ججز کی آپس میں جو ہے وہ کچھ تلخ کلامی بھی ہوئی۔ اس کے بعد جسٹس عمر عطا بنیال صاحب نے جسٹس جو فائز عیسیٰ صاحب ہیں ان کو بھی، جسٹس منصور علی شاہ کو بھی، اور جسٹس طارق مسعود صاحب کو بھی اپنے چیمبر میں بلایا، لیکن وہ ساری چیزیں ایک طرف، عمر عطا بنیال صاحب اس چیز کو بالکل بھی قبول کرنے کے موڈ میں نہیں ہے کہ اس طرح سے ان کے گھر کے اندر گھس کے حملہ کیا جائے، ان کے اوپر ان کے اختیارات کو چھینا جائے۔ اور یہ واضح اور 2 ٹوک پیغام ہے ان تمام لوگوں کے لیے، ان تمام فورسز کے لیے جو سوچتے تھے کہ وہ الیکشن کو ڈیلے کر لیں گے، وہ سپریم کورٹ کے اندر تقسیم پیدا کر دیں گے، وہ عمر عطا بنیال کو اکیلا کر دیں گے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، اور اب عمر عطا بنیال نے ایک سٹینڈ لیا ہے، اور یقین مانے ان کے پیچھے پوری قوم کھڑی ہے۔ یہ جو سٹینڈ ہے اس کو ہسٹری میں یاد رکھا جائے گا، کیونکہ اس کی ٹائمنگ بہت اہم تھی۔ جس طرح سے سپریم کورٹ کے پر کاٹنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اس کو مسترد کر دیا کثرت رائے سے۔ 8 ججز عمر عطا بنیال صاحب کے ساتھ ہیں، ان میں سے بھی کوئی اعتراض کرنا چاہے تو کر سکتا تھا، حالانکہ گراؤنڈز تھی، لیکن یہ ایک واضح اور 2 ٹوک پیغام ہے کہ الیکشنز ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔